अस्सलाम वालेकुम। किताब स्टोरीज चैनल में नए आने वाले दोस्तों को खुश आमदीद कहते हैं। साथियों, जो इबरतनाक वाक़या हम आपके सामने रखने लगे हैं वो सऊदी अरब के मशहूर मुबल्लिग मोहम्मद अल नकवी ने बयान किया, जिनसे ये वाक़या जद्दा के एक और इस्लामिक स्कॉलर शेख अब्बास ने शेयर किया था। एक आदमी ने शेख अब्बास को कॉल की कि क्या आप हमारे घर आकर एक मैयत को गुस्ल दे सकते हैं। शेख ने जवाब दिया कि ठीक है। शेख साहब इस जगह पर चले गए। शेख अब्बास कहते हैं कि जब मैं गया तो कोई घर नहीं था, बल्कि एक कला था, एक बहुत बड़ा कला। मेन दरवाजे के बाद आपको अंदर पहुंचने में 5 मिनट लग जाते हैं। अब जरा तसव्वुर कीजिए कि वो कितना बड़ा घर होगा। शेख मेन एंट्रेंस से अंदर गए तो अंदर बागात और दरख्त वगैरह सब कुछ था। शेख अब्बास कहते हैं कि जब मैं घर के दरवाजे पर पहुंचा तो वहां एक आदमी खड़ा था। उसने मुझसे बदतमीज से अंदाज में कहा कि इस रास्ते से जाओ, वहाँ सीढ़ियाँ हैं ऊपर कमरे में जाने के लिए। शेख अब्बास तकरीबन 60 साल के बुजुर्ग थे। शेख ने इसकी जानिब देखा और कहा कि मैं जा रहा हूँ। उसने कहा कि आप खुद चले जाएंगे या मैं किसी नौकर को बुलवाऊं कि आपको आकर ले जाए। शेख अब्बास को अच्छा नहीं लगा कि ये वही शख्स है जिसने मुझे फ़ोन करके बुलाया है। चुनाचे इन्होंने जवाब दिया कि मैं खुद चला जाऊँगा, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है। इसने दोबारा कहा कि अगर आपको रास्ता मालूम नहीं है तो मैं किसी नौकर को कहकर आपके साथ भिजवा देता हूँ। शेख ने उसे देखकर जवाब दिया कि देखो, मैं तुम्हारा कोई नौकर नहीं हूँ, मैं यहाँ मुकद्दस फरीज़ा सर अंजाम देने आया हूँ। मैं ये फी सबीलिल्लाह कर रहा हूँ, मैं ये खुद करूँगा या तुम किसी और को कह दो कि वो आकर कर ले। उस शख्स ने जवाब दिया कि ठीक है, आप जाइए। शेख अब्बास कहते हैं कि वो घर इतना बड़ा और साफ था कि आप अपना चेहरा टाइल्स के अंदर देख सकते थे। इसके बाद वो वहाँ इस बेडरूम के अंदर गए। शेख कहते हैं कि वो बेडरूम साइज में काफ़ी बड़ा था, लेकिन वहाँ पर 2 से 3 नौकरों के अलावा कोई मौजूद नहीं था। शेख अब्बास गए ताकि मैयत को देख सकें। इसका जिस्म एक चादर से ढका हुआ था। जब शेख अब्बास ने कपड़ा हटाया था ताकि चेहरा देख सकें तो उन्होंने देखा कि इसके नाक और कान से चींटियाँ निकल रही थीं। इसकी गर्दन पर चिपकी हुई थी और जब मजीद कपड़ा हटाया तो इन्होंने देखा कि पूरे जिस्म पर छोटी छोटी चींटियाँ मौजूद थीं। शेख हैरान रह गए। नीचे फर्श पर देखा तो सब कुछ साफ था, कुछ नहीं था तो फिर ये चींटियां कहां से आ रही थीं और ये चींटियां पूरे जिस्म पर घूम रही थीं। शेख अब्बास कहते हैं कि मैंने कपड़ा वापस डाल दिया कि मैं ये कैसे करूंगा। वो कहते हैं कि मैंने एक और शेख को कॉल की। उसने कहा कि मुझे ये फलां मसला है कि मैं तो नहीं आ सकता। शेख अब्बास ने एक दूसरे स्कॉलर को कॉल की। उसने कहा कि अब्बास, अगर आप मुझसे मरवेजा गुस्ल के तरीकों के बारे में पूछिए तो मैं बता सकता हूँ। अगर आप मुझसे सवाल करें कि एक जलीशुदा लाश को कैसे गुस्ल दिया जाता है तो मैं आपको जवाब दे दूंगा। अगर आप मुझे टुकड़े हुए जिस्म के गुस्ल के बारे में पूछे तब भी मैं आपको बता सकता हूँ, लेकिन मैयत की जो हालत आप मुझे बता रहे हैं ऐसा तो किसी किताब में दर्ज नहीं है। आप जो करना चाहते हैं करें, मैं कुछ नहीं कह सकता। यानी उसने साफ हाथ खड़े कर दिए कि मैं आपको किसी किस्म का मशवरा नहीं दे सकता। शेख अब्बास ने वहाँ खड़े नौकरों से दरियाफ्त किया कि इस मरहूम की औलाद में से यहाँ पर कौन कौन है। इन्होंने जवाब दिया कि कोई भी नहीं। शेख अब्बास ने दरियाफ्त किया कि वो शख्स जो मुझे नीचे मिला वो कौन था। इन्होंने जवाब दिया कि कोई नहीं। मर जाने वाला वो आदमी इतने बड़े घर में नौकरों के साथ अकेला रहा करता था। शेख अब्बास कहते हैं कि इसके बाद मैं इस कमरे के बाथरूम की जानब गया। मुझे अल्लाह की जानब से ही ख्यालात आ रहे थे, वरना मैं नहीं जानता था कि क्या करूं। मैंने इस बाथरूम में मौजूद टब को पानी से भर दिया, फिर मैयत को नौकरों की मदद से उठाया और इसे टब के अंदर रख दिया। ये करने के बाद इसके जिस्म पर मौजूद चींटियां पानी के ऊपर तैरने लगीं। शेख अब्बास ने यह अमल कई मरतबा दोहराया ताकि जिस्म से तमाम तर चींटियां साफ हो जाएं। फिर इन्होंने मैयत के जिस्म का मसा किया तो सारी चींटियां चली गईं, लेकिन वो अभी तक हैरान थे कि इस कदर साफ सुथरे घर में जिस्म के ऊपर ये सारी चींटियां कैसे आ गईं। ना ही वहां पर कोई ऐसा सुराख मौजूद था कि कहीं बाहर से चींटियां आ जाती। लेकिन बहरहाल इन्होंने मैयत को पानी में से निकालकर दोबारा बिस्तर पर रखा और वो मरवजा आम तरीके से जिस्म पर मसा करने लगे। इस पर अतर वगैरह लगाया जो आम तौर पर किया जाता है। फिर इन्होंने अपना काम खत्म किया, नीचे आए और जब वो जाने लगे तो देखा कि इसका बेटा चला आ रहा है। वो गया और कहा कि मैंने आपके वालिद को गुस्ल दे दिया है और अगर कुछ और करना चाहते हैं तो आप मुझे कहिए, मैं वो खिदमात भी सर अंजाम दे देता हूँ। बड़ी सख्ती और बदतमीजी के साथ वो नौजवान गोया हुआ कि वो सामने कमरा ड्राइवर्स के लिए है, वहाँ चले जाइए और खाना खाइए। शेख अब्बास हैरान रह गए कि ये सब क्या तरीका है और आखिर चल क्या रहा है।
اس طرح بات چیت کیوں کی جا رہی ہے؟ جب اس نے دوبارہ کہا کہ وہ سامنے ڈرائیورز کے کمرے میں جاؤ اور کھانا کھا لو، تو شیخ عباس نے جواب دیا کہ میں یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر کر رہا ہوں، آپ سے کھانا یا پیسے نہیں مانگ رہا۔ شیخ عباس اس گھر سے باہر نکل کر روڈ پر کھڑے ہو گئے، کیونکہ جو ڈرائیور انہیں وہاں پر لے کر آیا تھا وہ اسی کام کا ملازم تھا، اور شیخ نہیں چاہتے تھے کہ وہ اس شخص سے مزید کوئی مدد لیں۔ شیخ عباس جب باہر کھڑے تھے تو اس بدتمیز انسان کا بیٹا اور مرحوم کا پوتا وہاں پر آیا، جس کی عمر تقریباً 18 برس تھی۔ اس نے دیکھا کہ شیخ روڈ پر کھڑے ہیں تو وہ ان کے قریب آیا اور نرمی سے باتیں کرنے لگا کہ میں معافی چاہتا ہوں اس حالت پر، میں اپنی گاڑی لاتا ہوں، آپ کو خود چھوڑ آتا ہوں۔ شیخ عباس کہتے ہیں کہ میرے منع کرنے کے باوجود وہ اپنی گاڑی لے آیا اور انہیں اپنی گاڑی کے اندر بٹھا لیا۔ عموماً جو انسانوں کی عادت ہوتی ہے کہ جب بھی وہ کوئی اچھا یا برا دیکھتے ہیں تو یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس کے پیچھے وجوہات کیا تھیں۔ چنانچہ شیخ عباس نے یہ جاننا چاہا کہ یہ آدمی آخر ایسا کیا کرتا تھا کہ اس کے ساتھ مرنے کے بعد بھی یہ سلوک ہو رہا ہے۔ شیخ عباس نے اس لڑکے سے پوچھا کہ سنو بیٹے، یہ شخص کون تھا جسے میں نے غسل دیا ہے؟ اس نے جواب دیا کہ وہ میرے دادا تھے، ہم سبھی جانتے تھے کہ ان کے جسم سے چیونٹیاں نکل رہی ہیں، چنانچہ ہم ان کے بالکل قریب نہیں گئے تھے کیونکہ ہم نہیں جانتے تھے کہ آخر کیا کیا جائے۔ شیخ عباس نے اس سے پوچھا کہ تمہارے یہ مرحوم دادا زندگی میں کرتے کیا تھے؟ کچھ لمحے خاموش رہنے کے بعد وہ نوجوان گویا ہوا کہ شیخ، میرے یہ مرحوم دادا اپنی زندگی میں اپنی والدہ کے اوپر ہاتھ اٹھایا کرتے تھے، کسی کی بھی عزت کی پرواہ کیے بغیر وہ اپنی ماں پر تشدد کیا کرتے تھے۔ شیخ عباس کہتے ہیں کہ میں یہ سن کر حیران رہ گیا کہ آخر کوئی زندہ آدمی ایسی ذلیل حرکت بھی کر سکتا ہے۔ اس لڑکے نے مزید بتایا کہ میرے دادا کی ماں کے چہرے پر زخم تک نظر آیا کرتے تھے، ان کے چہرے، ہاتھوں، آنکھوں وغیرہ پر مستقل زخموں کے نشان موجود رہتے تھے۔ پھر وہ نوجوان مزید بولا کہ میرے والد جو اس مرحوم شخص کے بیٹے ہیں وہ خود اپنی دادی کو پولیس اسٹیشن لے گئے کہ اس شخص کے خلاف پولیس رپورٹ درج کروائی جائے، اور جب بھی پولیس اہلکار ان سے یہ دریافت کرتا کہ آخر ہوا کیا ہے تو وہ ہمیشہ یہ کہا کرتی کہ میں سیڑھیوں وغیرہ سے گر گئی تھی۔ اس ماں نے کبھی بھی اپنے بیٹے کے خلاف ایک لفظ تک نہ بولا، اور یہ مار داڑ ہر ہفتے ہوا کرتی تھی، حتیٰ کہ پولیس بھی جان گئی کہ اس گھر میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن ماں کچھ بھی بتانے سے انکاری ہوا کرتی تھی، اور بیٹے اس کے خلاف کچھ کر نہیں سکتے تھے کیونکہ جو شخص یہ حرکتیں کر رہا تھا وہ ان کا باپ تھا، لیکن قدرت یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ چنانچہ اس شخص کا انجام ایسے ہوا کہ جب اس کی موت ہوئی تو نہ تو اس کا سگا بیٹا، نہ اس کا پوتا، نہ اس کے نوکر، حتیٰ کہ گھر کا کوئی فرد بھی اس کی مدد کرنے کے قابل نہیں تھا، اور اس پر بھی اللہ تعالیٰ نے اس کی میت میں چیونٹیوں کا عذاب بھیجا۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ یہ چیونٹیاں کہاں سے آئی ہیں اور کیسے اس کے جسم کو کاٹ رہی ہیں۔ ایک حدیث شریف میں آتا ہے کہ مردے کی ہڈیاں توڑنا ایسا ہی ہے جیسا کسی زندہ کی ہڈیاں توڑنا، یعنی مردہ بھی وہی درد محسوس کرتا ہے جو کسی زندہ آدمی کو ہوتی ہے۔ تو ذرا آپ یہ سوچئے کہ اس مر جانے والے شخص کے منہ اور ناک، کان اور آنکھوں سے چیونٹیاں باہر نکل رہی تھیں، اندر جا رہی تھیں، اس کے پورے جسم پر کاٹ رہی تھیں، تو اس پر کیا گزر رہی ہوگی۔ ایک زندہ آدمی تو چیخ کر اپنا درد بیان کر سکتا ہے، لیکن مردہ تو کچھ نہیں کر سکتا، ہاں مگر درد کا احساس وہی موجود ہے۔ چنانچہ اس بات پر تو تمام علماء کا اتفاق ہے کہ اپنے والدین کے ساتھ کسی بھی قسم کے سلوک کا انجام آپ نہ صرف آخرت بلکہ دنیا میں بھی دیکھتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت سے ہر دم یہ دعا رہنی چاہیے کہ جب تک ہمارے والدین زندہ رہیں ہمیں ان کی خدمت کرنے کی توفیق دے، اور جب وہ اس جہاں سے چلے جائیں تو ہمیں ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے۔ اگر آپ کے دل کی یہی صدا ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔ ہماری کوشش ہوگی کہ آپ نے اس چینل کے ذریعے آپ تک ایسی معلوماتی اور اسلامی ویڈیوز پہنچاتے رہیں۔ جلد آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔